खराज तहसीन पेश करते हैं। अकीदतों का इजहार वर्षा के मुताबिक अगर आप चाहते हैं। ख़वाजा कश्मीर अल्लामा सैयद ग़ुलाम रसूल गयूर साहब की 20वीं बरसी है और इस मुनासबत से जम्मू एंड कश्मीर एकेडमी ऑफ आर्ट कल्चर एंड लैंग्वेजेस गयूर फाउंडेशन के साथ मिलकर आज हम यहाँ टैगोर हॉल में उनको याद कर रहे हैं। चूँकि अल्लामा गयूर साहब एक बहुत बड़ी शख्सियत थी, हमगीर, एक आलिम, एक दानिश्वर, एक मुफक्किर, एक शायर, एक सहाफ़ी, एक माहिर तालीम, एक समाजी लीडर और ख़ासकर जो उनको शर्फ़ हासिल था वो बहुत ही बड़े आशिक़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। आज जो यहाँ पर उनका दिन मना रहे हैं और उनको याद कर रहे हैं, वो 22 अक्टूबर 2005 अपने गांव रत्नीपुरा में उनको नाआक़िबत अंदेश हाथों से वो शहीद हुए और आज यहाँ पर मकाले पढ़े गए। उनकी जो शायरी है, आर्टिस्टों ने उनकी शायरी यहाँ पर परफॉर्म किया और ये आज ही नहीं, हम हर बरस इसी तरह या टैगोर हॉल में या पुलवामा में या और कहीं जगह हम हर बरस उनको याद करते हैं। और उनकी जो लिखारी है, उनकी जो शायरी है, वो आने वाली नस्ल के लिए एक मशाल राह है। तो अल्लाह करे कि हम उस मिशन को कामयाब रखें, आगे चलाइए। अभी तक मैंने उनकी 7 किताबें कश्मीरी और उर्दू में मुरतब कर करके शाया कर दी। 3 अभी तैयार हैं और उनकी तकरीबन 100 किताबें हैं। तो आहिस्ता आहिस्ता हम उनको लोगों के पास लाएंगे शाया करके। देखिए, जनाब ग़ुलाम रसूल गयूर का जहाँ तक ताल्लुक़ है, वो एक हमजहत हमगीर शख्सियत, कसीरुल जहाद, जिसे आप मल्टी डायमेंशनल कहते हैं। सहाफ़ी भी थे, शायर भी थे, अदीब भी थे, सोशल वर्कर भी थे, मुअल्लिम भी थे। और इन तमाम पहलुओं पर बात करने के लिए तो वक्त की तंगदामनी मद्देनज़र है। मैं उनकी एक पहलू पर अगर मौका मिला बात करने का, तो मैं एक पहलू पर बात करूँगा। वह है कि मैं उन्हें एक आशिक़ रसूल की हैसियत से जानता। जहाँ तक इश्क़ रसूल का ताल्लुक़ है, मैं आपको एक वाक़ा सुनाता हूँ, आपके तवस्सुत से ये लोग भी सुनेंगे। बरसगीर के एक बहुत बड़े आलिम दीन थे, दीदार अली, दीदार, मौलाना दीदार अली। ये वही हैं जिन्होंने गाज़ी अलमुद्दीन उनकी नमाज जनाजा पढ़ाई थी। जिस नमाज जनाजा में, जिस जनाजा के जुलूस में उन्होंने एक शातिम रसूल का कत्ल किया था और फांसी पर चढ़ाए गए थे। अल्लामा इकबाल ने भी उसमें शिरकत की थी और अल्लामा इकबाल ने कहा था कि असी तो गला कर दे रह गए, तो तरखान दा बेटा बाजी ले गया। तो उनके पास एक मरीद था जिसका नाम था ग़ुलाम रसूल। कुछ साल उनकी खदमत करके वो किसी और के पास चला गया, ग़ुलाम रसूल गयूर के तवस्सुत से, नाम के हिसाब से। तो जब वहाँ पर गया तो उसने कहा तो ये तो बिल्कुल शिरक है, ग़ुलाम रसूल नाम रखना शिरक है। तो उसने उनका नाम अब्दुल्ला रखा। जब दीदार अली को पता चला तो उसने कहा, भाई जो ग़ुलाम रसूल नहीं होगा वो अब्दुल्ला हो ही नहीं सकता। अल्लाह का बंदा और अब्दुल्ला बनने के लाजिम है कि रसूल का ग़ुलाम। उसने जब ये बात सुनी तो वापस आ गया। मैं ये कह रहा हूँ कि मैं इनके आशिक़ रसूल की हैसियत के बारे में मैं अगर मौका मिला तो मैं गुफ्तगू करूँगा कि इश्क़ रसूल जो है वो हमारी बुनियाद है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारा दीन है, हमारा ईमान है, हमारा काबा है, हमारा किबला है। और इश्क़ रसूल का जहाँ तक ताल्लुक़ है, हर की इश्क़ मुस्तफ़ा सामान ओस्त, बहर बरदर गोशे दामान ओस्त, सोज सिद्दीक़ो अली अज़ हक़ तलब, ज़र्रे इश्क़ नबी अज़ हक़ तलब,
روح را جز عشق و آرام نیست، عشق و روح زیست کو را شام نیست۔ حضور کی محبت جو ہے وہ ہمارا دین ہے، ہمارا ایمان ہے۔ حضور ہمارا دین ہے، ہمارا ایمان ہے، ہمارا کعبہ ہے، ہمارا قبلہ ہے، اور ہمارا سب کچھ، ہماری اساس جو ہے وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے۔ اور وہ محبت غلام رسول غیور کے دل میں جو تھی، موجود تھی، اسی محبت کا یہ تقاضا ہے جس کے لیے میں یہاں آیا ہوں۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو خراج عقیدت پیش کرنا، سب سے بڑا خراج عقیدت پیش کرنا یہ ہوگا کہ ہم اپنے دلوں میں عشق رسول کی جگائیں۔ میں آپ سے بتاؤں گا کہ آج سے کئی سال پہلے، شاید 15-20 سال پہلے، کشمیر یونیورسٹی میں اقبال پر ایک یہ ہوا تھا، ورکشاپ یہ ہوا تھا، اقبال ڈے وہ مناتے تھے، یوم اقبال۔ مجھے بھی موقع ملا تھا کہ ریاض پنجابی ان دنوں وائس چانسلر تھے، مجھے بھی بولنے کا موقع ملا۔ میں نے ان سے کہا کہ ہم اقبال کے عاشق اس لیے نہیں ہیں کہ ان کے ساتھ ہمارے ذاتی اور خاندانی تعلقات ہیں، ہمارے ان کے اقبال کے ساتھ ذاتی تعلقات ہیں۔ اقبال کا کوئی سوانح نگار خواجہ عبدالصمد ککرو مقبل کو نظر انداز کر کے وہ نہیں لکھ سکتا اقبال کے سوانح جو ان کا تاثر، وہ میں آپ کو بتا دیتا، وہ ٹائم تو نہیں ہے، رواز ہاسٹل میں 1911 میں جب شکوہ پڑی تو خواجہ صمد ککرو نے اپنا دشالہ ان کے کاندھوں پر ڈال دیا، اور وہ دشالہ اس کو نیلام کر کے انجمن کے چندے میں وہ رقم دی گئی۔ تو اسی طرح ان کے زبردست تعلقات تھے۔ انہوں نے جب غلام حسن جو ان کا عبدالصمد ککرو کا بیٹا تھا، جوان بیٹا، جب وہ فوت ہو گیا تو اقبال نے اندھیرا صمد کا مکان ہو گیا، اقبال نے مرثیہ کہا، وہ روشن خورشید روشن یہاں ہو گیا۔ وہ دوسری لمبی بات، میں نے کہا کہ ہم اقبال کے عاشق اس لیے نہیں ہیں کہ ان کے ساتھ ہمارے ذاتی یا خاندانی تعلقات ہیں، ہم اقبال کے عاشق اس لیے ہیں کیونکہ وہ ہمارے رسول کا عاشق۔ تو ہم غلام رسول غیور کو عاشق رسول کی حیثیت سے جانتے ہیں۔ ان کی سیاست کے ساتھ، ان کی کسی اور اس کے ساتھ میرا کوئی لینا دینا نہیں ہے، اور نہ میں اس بارے میں کوئی گفتگو کرنے میں کوالیفائڈ کروں گا ہی۔ اگر میں یہ کہوں کہ وہ جو کہ ڈیل ان کی وہ کتاب جو ہے نعتوں کی، جو انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ان میں، اور سنا ہے میں نے کہ جب بھی حضور کا نام آتا تھا تو وہ اشکبار ہو جاتے تھے اقبال کی طرح۔ تو یہ محبت جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، اسی کا خراج عقیدت کرنے کے لیے میں آج یہاں آیا، اور کئی سال سے تو اس میں وہ وہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت جو ہے، اور ایک عاشق، کیونکہ جامی نے بھی کہا تھا خاک راہ عشقت، خاک راہ عشقت یا رسول، سرمے من دیدے من چشم من چشمان من۔ ان کی راہ میں محبت کی جو خاک اڑتی ہے، اس کا ذرہ بھی اگر ہم کو نصیب ہو جائے، یہ جو اقبال نے کہا ہے ذرہ عشق نبی از حق طلب، تو وہ تعلق کرنے کے لیے، اسی کے لیے غیور صاحب کو خراج عقیدت بحیثیت عاشق رسول پیش کرنا۔